गुलाम यीशु मसीह की लाजवाब मोहब्बत में आप सब देखने वालों को एक बार फिर बहुत बहुत इस यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद और पास्टर मलिका यूरा का सलाम। आज की वीडियो का आगाज नाज़रीन हम एक कहानी से करेंगे। मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहती हूँ। एक नौजवान शख्स लाबन की कहानी, जो नहायत ज़हीन और खूबसूरत और जवान है, और वो एक शहर में एक आला कॉलेज से तालीम हासिल कर रहा था। लेकिन इसके साथ साथ उस नौजवान शख्स को अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा नुमाया बनने की भी ख्वाहिश थी। वो चाहता था कि वो बड़ा फेमस हो, और वो चाहता था कि वो लोगों की नजर में मकबूल हो, और उसे सबसे ज्यादा नुमाया नजर आने का बड़ा जुनून था। इसी जुनून में एक दिन वो बाजार गया और उसने बाजार से एक लाल रंग की पत्थर की अंगूठी उसने खरीदी, और दुकानदार ने उसे उसके बारे में ये भी बताया कि ये अंगूठी जो है ये आपको लोगों में मकबूल करेगी, आपको ज़हीन बनाएगी, आपकी किस्मत को चमकाएगी। और उसने वो अंगूठी खरीदी, और चंद रोज बाद उसने अपने लिए एक कड़ा खरीदा जिस पर कुछ लिखा हुआ था, और वो खुद भी उसके बारे में नहीं जानता था कि उस पर क्या लिखा हुआ है, लेकिन उसने उसे खरीद लिया। और फिर कुछ रोज गुजरने के बाद उसने एक धात की चेन अपने गले में पहनी, और उस चेन के ऊपर शेर की शक्ल का लॉकेट बना हुआ था। और लाबन जो है वो अपने दोस्तों से कहता कि ये शेर जो है वो मुझे बहादुरी अता करता है, मुझे तकवीत बख्शता है, जिसकी वजह से मैं खुद को बहादुर बहादुर जो है वो महसूस करता हूं। और इसी आड़ में कुछ दिन गुजर गए, और लाबन की हाथों की उंगलियां, उसके हाथ और उसका गला जो है वो इस तरह की कई चमकदार चीजों से भर गए। इसके पीछे उसकी तलाश थी सुकून। कुछ ना कुछ वो तलाश कर रहा था, लेकिन अगर देखा जाए तो उसकी अपनी जिंदगी में एक बेसुकूनी, बेआराम था, बेचैन था। उसका रूहानी सुकून जो है वो जाता रहा, आराम उसका खो गया कहीं पे। दोस्तों, आज की वीडियो जो है वो इसी टॉपिक पर है कि कीमती पत्थर, कड़ा और चेन, या ये फैशन, या ये फ्रेब, ये सब चीजें जो हैं ये क्या है, इनका मकसद क्या है, इनकी असलियत क्या है, आज हम इसी पर बात करने को हैं। इससे पहले कि हम मजीद आगे बढ़े, हमें ये बात जानने की जरूरत है कि ये फैशन का ताल्लुक जो है, जिसे आज हम फैशन कहते हैं, फैशन के तौर पर हम बहुत सारी चीजों को अपनाते हैं, हम यूज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, उन्हें पहनते हैं। इन सब का ताल्लुक और आगाज कहाँ से हुआ, क्या ताल्लुक है इनका फैशन के साथ, जिनको आज हम फैशन का नाम देते हैं? तो इसके लिए हमें पहले जानने की जरूरत है कि इनका आगाज कहाँ से हुआ, ये कहाँ से आए। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इनका आगाज, इनका ताल्लुक जो है वो जादुई चीजों से है, या जादूगरी से इनका आगाज हुआ, और बुत परस्ती, कदीम बुत परस्ती से इनका आगाज हुआ। क्योंकि पहले ये चीजें जो थी मजहबी और जादुई मकासद के लिए इस्तेमाल की जाती थी। लोग इनमें जादुई असरात तलाश करते थे। अगर हम बात करें मिस्र की और बाबर की, और इसी तरह हिंदू मत की और रोमन तहजीबों की बात की जाए, तो ये अंगूठियां, तलिस्माती कड़े और इस तरह की कई धाती चीजों से बने हुए लॉकेट और तावीज जैसी, जिनमें वो रूहानी ताकत को तलाश करते थे। वो समझते थे कि इससे हमारी किस्मत बदलेगी, ये हमें बुरी चीजों से महफूज रखेंगे, ये हमारी किस्मत को तब्दील करेंगे, हमें ताकत देंगे, हमें हमारी मुहाफजत करेंगे, और इस तरह और कई चीजों के खौफ से बचाव के लिए इन चीजों का इस्तेमाल करते थे। और लोग इन पत्थरों को और धातुओं को जो है देवताओं से मुंसलिक करते थे। वो समझते थे कि ये किसी देवता के साथ जुड़ी हुई है, और देवता जो है वो उन्हें शक्ति अता करता है, उन्हें कुव्वत देता है, और इसलिए वो उन चीजों का इस्तेमाल करते थे, और उन चीजों के अंदर वो जादुई असरात भी तलाश करते थे। इल्म नजूम के तहत, जिसे आज हम एस्ट्रोलॉजी कहते हैं, उसके मुताबिक वो हर एक इंसान को एक मखसूस सियारे से जोड़ते हैं, और उसे एक पत्थर के साथ तजवीज किया जाता है, जो आज भी लोग दुनिया में करते हैं। लेकिन बाइबल मुकद्दस सख्ती से इस बात को रद्द करती है, इसकी ममानत करती है। आइए मेरे साथ अहबार की किताब के 19वें बाब की 26वीं आयत को पढ़ते हैं। कलाम मुकद्दस में लिखा है, तुम किसी चीज को खून समेत ना खाना, और आगे लिखा है, और ना जादू मंत्र करना, और ना शगुन निकालना। कलाम मुकद्दस, बाइबल मुकद्दस हमें इस बात की इजाजत नहीं देती। हम क्यों इन चीजों का इस्तेमाल करते हैं जब कलाम हमें इस बात की इजाजत नहीं देता? क्यों लोग उस बात को रद्द करते हैं जिस बात को करने से खुदा मना करता है?
बल्कि लोग उसको तोड़कर उसकी हुक्मदुली करके अपनी मर्जी करते हैं। और ऐसी उल्टी सीधी हरकतें लोग क्यों करते हैं? इसलिए कि वो इस बात से लाइल होते हैं। और इस बारे में खुदा के कलाम में भी खुदा ने बयान किया, होसिया की किताब के 4 बाब की 6 आयत के अंदर लिखा है कि मेरे लोग अदम मार्फत से हलाक होंगे। हलाक हुए क्यों? क्योंकि लोगों के अंदर तालीम की कमी है, लोगों के अंदर इस बात का शौर नहीं है, वो खुदा के कलाम को जानते हुए भी नहीं जानते, उसकी पहचान नहीं करते, उस पर अमल नहीं करते, उस पर ध्यान नहीं देते। लेकिन मेरे अजीजों, आज हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी है कि हम खुदा के कलाम को पढ़ें, क्योंकि खुदा का कलाम हमारे पास है। हम इसको पढ़ें और इसको जाने कि खुदा ने किन बातों से हमें, किन बातों को करने से मना किया है और किन बातों को करने की इजाजत हमें दी है। अगर हम ऐसा करते हैं तो कैसे हम खुदा के कलाम को पढ़ते हुए उस पर अमल करते हुए अपनी जिंदगी को बचा सकते हैं, और कैसे हम खुदा की हुक्मदुली करके हलाकत का सबब भी बन सकते हैं। लेकिन अजीजों, हमारे पास अगर ये अपॉर्चुनिटी है तो हम हलाकत में ना जाएं, बल्कि हलाकत से बचे। दूसरा पॉइंट कि आज ये फैशन, जिसको हमने फैशन का नाम दिया है, ये चीजें, ये कीमती पत्थर, जवाहरात, या इस तरह की बहुत सारी चीजें जिनका हम इस्तेमाल करते हैं, जिनको हम फैशन का नाम देते हैं, आज ये कैसे उसके बाद ये कैसे सकाफत का हिस्सा बने। कदीम जब रूहानी रस्मों को वक्त के साथ साथ बदला गया तो वो मजहबी रंग कम और सकाफती और फैशन का रंग ज्यादा उनको मिला। लोग उनको ज्यादा सकाफती लिहाज से और फैशन के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू हो गए। बड़े बड़े लोग, बादशाह, सिपा सलार, इस तरह के कई कौमें, कबीले अपनी पहचान के लिए, एक अलग पहचान के लिए, कि वो एक अलग नाम से, उनकी एक अलग पहचान है, उसको पहचान देने के लिए, अपनी सकाफत के लिए उन्होंने इन चीजों को इस्तेमाल करना शुरू किया और अपनाना शुरू कर दिया। इस तरह से ये मजहब से सकाफत में तब्दील हो गई और आज ये सकाफत से फैशन में तब्दील हो गई है। आज लोग इनको फैशन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। पहले ये पहचान के लिए यूज होती थी, फिर दिखावे के लिए यूज होना शुरू हो गई, और आज ये फैशन के नाम पर इस्तेमाल होती है। उसके बाद तीसरा जो पॉइंट है कि मौजूदा दौर के अंदर इसकी क्या अहमियत है, आज लोग इसको क्या अहमियत देते हैं। आज मार्केटिंग, सोशल मीडिया और सेलिब्रिटी जो है वो आज इसको, फैशन को, या इन चीजों को कामयाबी के नाम पर और जिद्दत के नाम पर, खूबसूरती के नाम पर इनको इस्तेमाल करते हैं, या उन्होंने इनको ये नाम दे रखे। बाज लोग जो है वो मजहबी तौर पर या जालसाजी के नाम से लोगों को ये कहकर कि ये आपकी किस्मत संवारते हैं, ये आपको रिजक देते हैं, इस तरह से लालच देकर लोगों को इस तरह की कीमती अशिया बेचते हैं और लोग उनको खरीदते हैं, और लोग फिर उस तरह उनके झांसे में आ जाते हैं और लोग समझते हैं कि वो उनको बचाएंगे, अपात से बचाएंगे, और इस तरह की कई चीजें उन्हें मुहैया की जाएंगी जिस सबब से लोग उन चीजों को खरीदते हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये सारी चीजें, ये सारा काम जो है वो उन लोगों को या इंसानों को खुदा पर भरोसा और इन्हिसार करना नहीं सिखाती, बल्कि वो उन्हें उन चीजों पर इन्हिसार करना, उन चीजों पर भरोसा करना सिखाती हैं, जो कि सरासर गलत है और निहायत ही गलत तरीका है। लोगों को गुमराह करने का ये एक बड़ा अहम तरीका है, जिससे लोग गुमराह हो जाते हैं और खुदा पर भरोसा करना छोड़कर चीजों पर भरोसा करते हैं, चीजों के अंदर अपने लिए कुव्वत तलाश करते हैं, अपने लिए जिंदगी तलाश करते हैं, अपने लिए कामयाबी और तरक्की तलाश करते हैं। लेकिन खुदा के कलाम में क्या लिखा है? इंसान की किताब के अंदर लिखा है, इंसान की किताब के 3 बाब की 5वीं आयत के अंदर लिखा है कि सारे दिल से खुदावंद पर तवक्कल कर और अपने फहम पर तकिया ना कर। बाइबल मुकद्दस में खुदा कह रहा है मुसन्निफ के जरिए से, क्या कहता है कि अपने सारे दिल से खुदावंद पर तवक्कल करो, खुद पर तकिया ना करो, और ना इर्द गिर्द की चीजों पर जो कुछ भी नहीं है, जिनसे कुछ फायदा हासिल नहीं होता। उसके बाद चौथी जो बात है वो ये है कि शैतान जो है, इब्लीस जो है, इस हिकमत अमली का इस्तेमाल किस मकसद के लिए करता है, उसका मकसद क्या है इस सब के पीछे, वो क्यों ये सारी चीजें इस्तेमाल करता है और लोगों को इसके पीछे लगाए रखता है ताकि लोग उसके पीछे लगे। शैतान का सबसे असल मकसद और बड़ा मकसद हमेशा से यही रहा है कि वो लोगों को दुनिया की चीजों में उलझा के रखे और उनका ध्यान, उनकी तवज्जो, उनकी रफाकत खुदा से कट जाए, वो खुदा से दूर हो जाए, रूहानी तौर पर खुदा के साथ वो जुड़े ना रहे मजबूती के साथ, ताकि वो खुदा के साथ रहकर आगे ना बढ़ सके। बल्कि उसका उसका मकसद यही है कि इंसान खुदा से दूर हो जाए, दुनिया की बातों में उलझा रहे, दुनिया के कामों में पड़ा रहे, और इस तरह की बातों के अंदर इंसान का जहन और दिमाग और बदन जो है वो उसके अंदर इन्वॉल्व रहे, यहाँ तक इसकी रूह भी जो है वो खुदा से कटा हो। और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि
اگر یہ تمام چیزیں خوف، خود پسندی یا جھوٹی امید پر مبنی چیزیں جو ہیں وہ اگر ہمارے اندر پیدا ہو جاتی ہیں تو وہ ابلیس کا ہتھیار بن جاتی ہیں. ابلیس ان کو اپنا ہتھیار بنا کر ہمارے خلاف استعمال کرتا ہے اور پھر اس کا مقصد جو ہے وہ ہماری زندگیوں کے اندر پورا ہو جاتا ہے، جو کہ ہمیں پورا کرنا نہیں چاہیے اور ہمیں پورا کرنے دینا بھی نہیں چاہیے. اس لیے آپ اس چیز سے بھی محتاط ہو جائیں. تو اب تک ہم نے دوستوں یہ تمام چیزوں کے بارے میں جانا کہ کیسے یہ فیشن کا آغاز ہوا، کہاں سے یہ چیزیں آئیں، کیسے ان کا آغاز ہوا، اس کے بعد انہوں نے کیسے مذہب سے ثقافتی چیزوں کا جو ہے وہ رنگ اختیار کر لیا، ثقافت کا رنگ اختیار کر لیا. اس کے بعد اب یہ فیشن کے طور پر استعمال کی جاتی ہیں. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کیسے جو ہے یہ چیزیں جو ہے ابلیس اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتا ہے، کیوں استعمال کرتا ہے، کس مقصد کے لیے استعمال کرتا ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ موجودہ دور کے اندر اس کی کیا آج اہمیت ہے، موجودہ دور میں لوگ ان چیزوں کو کس طور پر یا کس نظریے پر دیکھتے ہیں. اب ہم یہ بات جاننے کی کوشش کریں گے کہ بائبل مقدس ہمیں اس بارے میں کیا سکھاتی ہے، کیا اصول ہمیں دیتی ہے اس فیشن کے بارے میں، فریب کے بارے میں، ان قیمتی چیزوں اور پتھروں کے بارے میں، کڑوں کے بارے میں کیا ہمیں بائبل مقدس جو ہے وہ تعلیم دیتی ہے، کیا سکھاتی ہے. بائبل مقدس میں یوحنا کے پہلے خط کے دوسرے باب کی 16ویں آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، کیونکہ جو کچھ دنیا میں ہے یعنی جسم کی خواہش اور آنکھوں کی خواہش اور زندگی کی شیخی، وہ سب باپ کی طرف سے نہیں بلکہ دنیا کی طرف سے ہے. بائبل ہمیں سکھا رہی ہے کہ یہ دنیا کی ساری چیزیں جو کچھ دنیا میں ہے، چاہے وہ ہماری آنکھوں کی خواہش ہے، چاہے وہ ہمارے بدن کی ڈیزائر ہے، کچھ بھی ہے، کوئی بھی ہماری خواہش ہے، کوئی بھی چیز ہے جو دنیا سے ہے، جس کا تعلق آسمانی باپ سے نہیں ہے، وہ کیا ہے، وہ دنیا سے ہے اور وہ ہمیں دنیا کے اندر ہی رکھتی ہے، وہ ہمارے لیے نہیں ہے. اس کے برعکس اگر ہم دیکھیں تو کلام کہتا ہے کہ خدا جو ہے وہ روح ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے لوگ روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں، اس کے لوگ روح اور سچائی سے معمول ہو جائیں. تو پہلا اصول بائبل مقدس ہمیں جو دیتی ہے فیشن یا فریب کے بارے میں، وہ کیا ہے. بائبل مقدس ہمیں بیان کرتی ہے سموئیل کے پہلی کتاب کے اندر اس کے 16ویں باب کی 7ویں آیت کو جب پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کلام مقدس میں، اگر آپ کے پاس ہے آپ بھی نکال کر پڑھ سکتے ہیں، میرے ساتھ دیکھ سکتے ہیں. لکھا ہے 16ویں باب کی 7ویں آیت میں، پر خداوند نے سموئیل سے کہا کہ تو اس کے چہرے اور اس کے قد کی بلندی کو نہ دیکھ، اس لیے کہ میں نے اسے ناپسند کیا ہے. کیونکہ آگے لکھا ہے کیونکہ خداوند انسان کی مانند نظر نہیں کرتا، اس لیے کہ انسان ظاہری صورت دیکھتا ہے پر خداوند دل پر نظر کرتا. بائبل مقدس ہمیں پہلا اصول دیتی ہے یہ کہ انسان جو ہے وہ باطن میں دیکھ نہیں سکتا، باطن کو نہیں دیکھتا، دل کو نہیں دیکھتا. انسان ظاہری صورت کو دیکھتا ہے کہ ظاہر میں کیا ہے، ظاہر میں ہم کیسے نظر آتے ہیں، ہمارا کیسا پہناوا ہے، ہم کیا کرتے ہیں، ہم کن چیزوں پر ہمارا بلیو ہے، وہ ظاہر سے نوٹس کیا جاتا ہے کہ کیسے ہمارا بلیو ہے، کس چیز پر ہمارا بلیو ہے، کیا ہم کریں گے، کیسے ہم کریں گے. تو ہمارا بلیو یا ہماری چیزیں، ہمارا رہن سہن، ہر ایک چیز، ہماری ثقافت، ہماری پہچان کن چیزوں سے ہوگی. لیکن بائبل مقدس ہمیں کیا اصول دیتی ہے کہ خدا جو ہے وہ ظاہری صورت پر نظر نہیں کرتا، بلکہ خدا جو ہے وہ دل پر نظر کرتا. بائبل مقدس ہمیں فیشن یا فریب کے بارے میں کیا اصول دے رہی ہے، یہی کہ انسان کا ظاہری دکھاوا کچھ نہیں بلکہ اس کی اندرونی صفائی، اندرونی طاقت جو ہے، عاجزی، حلیمی، یہ ساری چیزیں جو ہے ان کا خدا سے تعلق جو ہے یہ ہمارے لیے اہمیت کا حامل ہے. کیونکہ خدا جو ہے وہ ظاہری صورت پر نہیں بلکہ دل پر نظر کرتا. اس کے بعد دوسری چیز جو قیمتی پتھر اور انگوٹھیاں ہیں، اس کی حقیقت کے بارے میں بائبل مقدس ہمیں کیا اصول دیتی ہے، اس کے بارے میں بائبل مقدس ہمیں کیا سکھاتی ہے. اس کے بارے میں کئی غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں. لوگ جو ہے وہ کہتے ہیں، اکثر باتیں کرتے ہیں کہ فلاں پتھر جو ہے وہ محبت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اس کو استعمال کریں، اس کو گھر میں لانے سے گھر میں محبت آتی ہے، رشتوں میں محبت آتی ہے، مٹھاس آتی ہے، اور اس طرح سے فلاں پتھر لانے سے رزق بڑھتا ہے. پھر کوئی کہتا ہے کہ یہ کلر کا پتھر لے کر آؤ، گھر میں خوشحالی آتی ہے، بحالی آتی ہے. اس طرح کی کئی چیزیں، اور لوگوں نے لوگوں کو غلط فہمی کا شکار بنایا، اور لوگ بھی لوگوں کی باتوں میں آ کر غلط فہمیوں کا شکار بنتے ہیں اور اس طرح سے غلط چیزوں کا استعمال کرتے ہیں، غلط چیزوں میں اپنے لیے برکت تلاش کرتے ہیں، اپنے لیے بحالی تلاش کرتے ہیں، زندگی اور عزت تلاش کرتے ہیں، محبت تلاش کرتے ہیں. لیکن بائبل مقدس جو ہے وہ ان تمام باتوں کی نفی کرتی ہے، کیونکہ بائبل کہتی ہے ان تمام چیزوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یرمیہ کی کتاب کے دوسرے باب کی جب 8ویں آیت سے پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے
لکھا ہے کاہنوں نے نہ کہا کہ خداوند کہا ہے، اور اہل شریعت نے مجھے نہ جانا، اور چرواہوں نے مجھ سے سرکشی کی، اور نبیوں نے بال کے نام سے نبوت کی، اور ان چیزوں کی پیروی کی جن سے کچھ فائدہ نہیں ہے۔ آج کا انسان بھی یہی کر رہا ہے، جن سے کوئی فائدہ حاصل نہیں، جو ہمیں کچھ فائدہ نہیں دیتی۔ الٹا ان چیزوں کا تعلق جادو سے ہے، بے سہارا چیزوں سے ہے، جو کچھ فائدہ نہیں دیتی، جن کا کچھ فائدہ ہی نہیں ہے، جو بے فائدہ ہیں۔ ایسی چیزوں کے ساتھ ہم ان کا استعمال کرتے ہیں، ہم ان کو اپنے گھر میں لے کر آتے ہیں، ان پر یقین کرتے ہیں، ان پر بھروسہ کرتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں۔ خدا کہتے ہیں ان سے کچھ فائدہ نہیں ہے۔ جب ہم خدا کو جھٹلا کر، خدا کو ٹھکرا کر، خدا کو ترک کر کے ان چیزوں کے پیچھے جاتے ہیں تو ہمیں کچھ فائدہ نہیں ہے۔ استثنا کی کتاب کے اندر چلتے ہیں، اس کے 18ویں باب کی 10ویں آیت سے پڑھتے ہیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، تجھ میں ہرگز کوئی ایسا نہ ہو جو اپنے بیٹے یا بیٹی کو آگ میں چلوائے، یا فالگیر، یا شگن نکالنے والا، یا افسون گر، یا جادوگر، یا منتری، یا جنات کا اشنا، یا رومال، یا ساحر ہو، کیونکہ وہ سب جو ایسے کام کرتے ہیں خداوند کے نزدیک مکروہ ہیں، اور انہی مکروہات کے سبب سے خداوند تیرا خدا ان کو تیرے سامنے سے نکالنے پر ہے۔ ان ساری چیزوں کا تعلق جو ہم استعمال کرتے ہیں، ہم شاید بے خبر ہیں، ان ساری چیزوں کا تعلق جادو ٹونے سے ہے، تنتر منتر سے ہے، اور مستقبل کی باتیں جاننے سے ہے، جن کے بارے میں خدا کہتا ہے کہ یہ مکروہات چیزیں ہیں جو خدا کو ناپسند ہے۔ خدا ان کے استعمال سے منع کرتا ہے کہ ان چیزوں کا استعمال ہم نے نہیں کرنا۔ اس لیے ان چیزوں کے بارے میں بائبل ہمیں کیا اصول دیتی ہے کہ یہ چیزیں جو بے فائدہ ہے، جو بے جان ہے، جن کا کچھ فائدہ نہیں ہے، ان کو استعمال کرنا نہیں چاہیے۔ وہ ہمیں خدا کی نظر میں بھی برا بناتی ہیں، اور انسانوں کی نظر میں بھی ہم برا بنتے ہیں، معاشرے میں بھی ہم برے جاتے رہتے ہیں۔ اس کے بعد تیسری چیز جو ہے گلے کی زنجیروں کے بارے میں، لاکٹس کے بارے میں، اور اس طرح کی کئی علامتی اشیاء کا استعمال جب ہم کرتے ہیں تو اس کے بارے میں بائبل مقدس ہمیں کیا کہتی ہے۔ بہت سارے نوجوان جو ہے وہ گلے کے اندر شیر کی صورت، اور ناگ کی صورت، سانپ کی صورت، اور اس طرح کی کئی دیگر اشیاء جو ہے وہ کھدوا کر اپنے گلے میں پہنتے ہیں، ان کا لاکٹ بنا کر اپنے گلے کے اندر ڈالتے ہیں، لیکن شاید انہیں معلوم نہیں کہ یہ ساری چیزیں ان کے لیے کس قدر تباہی اور ہلاکت کا سبب بنتی ہیں۔ وہ شاید اپنے لیے ان کے اندر برکت تلاش کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ میرے لیے برکت کا سبب ہے، میرے لیے یہ نجات کا سبب ہے، مجھے یہ بچاتا ہے، مجھے یہ تحفظ فراہم کرتا ہے دشمنوں سے اور کئی چیزوں سے، خوف اور خطروں سے محفوظ رکھتا ہے۔ جب ہم ڈر جاتے ہیں تو یہ ہمیں ڈر سے بچاتا ہے۔ اس طرح کی کئی چیزیں لوگ استعمال کرتے ہیں، لاکٹس بنواتے ہیں، اور بہت ساری کئی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں، لیکن بائبل مقدس ہمیں اس کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ بائبل مقدس میں خروج کی کتاب کے 20ویں باب کی 4تھی آیت کے اندر لکھا ہے کہ تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنا۔ یہ دھاگے پہننا، یہ کڑے پہننا، طلسماتی چیزیں استعمال کرنا، یہ سب چیزوں کا استعمال جو ہے وہ انسان کو غلام بناتا ہے ابلیس کا، گناہ کا۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں، یہ غلط عقیدہ جو ہے، یہ جھوٹی امیدیں جو ہیں، یہ بڑے ہی خطرے کا سبب ہے، انسان کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ تو بائبل مقدس کیا اصول دیتی ہے کہ ان تمام چیزوں کا استعمال جو ہے وہ ہمیں گناہ کی طرف لے جاتا ہے، تباہی کی طرف لے جاتا ہے، کیونکہ خدا نے کہا ہے کہ تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا۔ جب ہم ان چیزوں کا استعمال کرتے ہیں تو پھر ہم خدا کی حکم روی کرتے ہیں اور اپنے لیے گناہ کا انتخاب کرتے ہیں۔ اس کے بعد چوتھی جو چیز ہے، کڑے اور دھاگے جو لوگ حفاظت کے لیے استعمال کرتے ہیں، اس کے بارے میں بائبل مقدس کیا اصول دیتی ہے؟ کیا یہ دھوکہ ہے یا کیا یہ فریب ہے؟ کچھ نوجوان جو ہے وہ اپنے لیے کچھ ایسے بند استعمال کرتے ہیں جو قسمت کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہماری قسمت نکھر جائے، وہ سمجھتے ہیں کہ کچھ ایسی افات جو ہے وہ جو ان پر آنے والی ہیں وہ ان سے بچ جائیں گے، بندشوں کا توڑ ڈھونڈتے ہیں، اور اس طرح کی کئی چیزیں استعمال کرتے ہیں تاکہ وہ جو ہے وہ کامیاب ہو سکے۔ اس کے لیے وہ کڑے استعمال کرتے ہیں، طلسماتی اور دھاگوں کا استعمال کیا جاتا ہے، اس طرح کی کئی چیزوں کو استعمال کرتے ہیں۔ نظر بد سے بچنے کے لیے بھی لوگ کچھ چیزیں استعمال کرتے ہیں۔ لیکن زبور نویس 121 زبور میں، زبور نویس جو اس پورے زبور کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں زبور نویس کہتا ہے کہ ہمارا محافظ خدا ہے، وہ ہماری محافظت کرتا ہے، ہمارا خدا ہی ہے، اس کے علاوہ ہمیں کسی تعویذ کی، کسی جادو ٹونے کی، کسی تنتر منتر کی، کسی ایسی قوت کی، کسی ایسی بیرونی فورس کی ضرورت نہیں جو ہمیں بچائے اور تحفظ دے، کیونکہ تحفظ تو خدا دیتا ہے، بچاتا خدا ہے، قسمت خدا بدلتا ہے، خدا ہی ہے جو ہمارا نگہبان اور سائبان ہے، وہی ہمارا محکم قلعہ اور ہماری
पना है, उसी में हमारी जिंदगी और वही हमारी ढाल है। कड़ा हो या धागा हो, ऐसी कोई भी चीज हो, अगर हमारे दिल में ये नियत हो कि ये हमें बचाएगा, ये हमें जिंदगी देगा, हमें तहफ्फुज देगा, हमें कुव्वत देगा, हमें ताकत देगा, तो वो हमारे लिए गलत चीज है, हमारे लिए गुनाह है, बड़ी बड़ी गलत बात है। अगर हम ऐसी चीजों पर ईमान रखते हैं तो ये सरासर हमारे ईमान की तब्दीली का एक नजारा है कि हम ये समझ रहे हैं कि हमारा ईमान उन चीजों पर है कि वो चीजें हमें बचाएंगी, हमारा ईमान तब्दील हो रहा है। लेकिन अगर हम ऐसा करते हैं तो हम खुदा के खिलाफ, खुदा के कलाम के खिलाफ गुनाह करते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी गलत बात है, एक बहुत बड़ा गलत ट्रैक है जिस पर हम चढ़ जाते हैं। और उसके बाद पांचवी जो चीज है, दिखावा, तकब्बुर और झूठी पहचान जो है, ये रूहानी ज़वाल का की जड़ें हैं। इसके बारे में बाइबल मुकद्दस हमें क्या कहती है? बाइबल मुकद्दस में साफ साफ जब हम याकूब के खत के अंदर जाते हैं, याकूब के खत के चौथे बाब की छठी आयत को पढ़ते हैं, तो वहां पर लिखा है, वो तो ज्यादा तौफीक बख्शता है, इसीलिए ये आया है कि खुदा मगरूरों का मुकाबला करता है मगर फरोतनों को तौफीक बख्शता है। जो लोग मगरूर हो जाते हैं, जो लोग इन चीजों को दिखावे के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो लोग ये समझते हैं कि ये चीजें पहनने से या इनको अपनाने से हमारी शोहरत बढ़ेगी, हमारी पहचान बढ़ेगी, हमारा ईमान इन चीजों पर है कि हमें आगे लेकर चलेंगी, हमें तरक्की बख्शेंगी, कामयाबी बख्शेंगी, सरफराजी अता करेंगी, हमें जिंदगी अता करेंगी, हमें तहफ्फुज और हमारी किस्मत को बदलेंगी, तो उन लोगों का खुदा मुकाबला करता है। क्योंकि वो लोग जो है वो खुदा की बजाय उन चीजों पर भरोसा करते हैं, उन चीजों पर तवक्कल करना शुरू कर देते हैं। इसलिए कलाम में लिखा है कि खुदा उन लोगों का मुकाबला करेगा, लेकिन जो फरोतन होंगे उन पर खुदा उनका फजल भी होगा। हमारे नजदीक ये बात है कि अगर हम इन चीजों को दिखावे के लिए इस्तेमाल करते हैं, एक अलग नजरिए के लिए इस्तेमाल करते हैं कि हम अलग नजर आए, हमारी अलग पहचान हो, या हम इनको फैशन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ, बाइबल ये बताती है कि हम खुदा से दूर हो जाते हैं। क्योंकि जब हम खुदा से दूर हो जाते हैं तो फिर ही खुदा हमारा मुकाबला करता है, खुदा हमारे मुकाबले के लिए खड़ा हो जाता है, हमें सजा देता है, हमारी अदालत करता है। लेकिन जब हम ऐसा नहीं करते तो हम खुदा के कभी हाथ के नीचे फरोतनी से रहते हैं। खुदा हमारे लिए मेहरबान होता है, खुदा हम पर फजल भी करता है। उसके बाद फिर हम क्या हो जाते हैं, इन चीजों के सबब से ऐसा ऐसा खुदा से दूर हो जाते हैं। लेकिन नौजवानों के लिए बाइबल का पैगाम क्या है? नौजवानों के लिए बाइबल मुकद्दस आज क्या पैगाम देती है? बाइबल मुकद्दस क्या कहती है कि उनकी पहचान क्या है? इफिसियों के खत के दूसरे बाब की 10वीं आयत को जब पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है, क्योंकि हम उसी की कारीगरी हैं और मसीह यीशु में उन नेक अमाल के वास्ते मखलूक हुए जिनको खुदा ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया। मेरे बहनों और भाइयों, अजीज मसीह में जितने भी आप बहन भाई हैं, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारी पहचान अंगूठी से, चेन से, कड़े से नहीं है, बल्कि हमारी पहचान यीशु मसीह नासरी से है। यीशु मसीह नासरी जिसने हमें पहले से तैयार किया है, मखलूक किया है उसने हमें अपने काम करने के लिए, हमारी पहचान यीशु मसीह से है। क्योंकि असल शान और शौकत जो है वो दिल की पाकीज़गी में है, ना कि गले और हाथ की चमक में है। आपने गले और हाथ में बड़ी चमकीली चीजें पहनी हो, बहुत आप सजे सवरे हो, लेकिन दिल के अंदर नेकी पाकीज़गी ना हो, यीशु मसीह ना हो, तो आपकी पहचान नहीं है, आपकी पहचान गुम हो जाती है। बिल्कुल उस नौजवान शख्स की तरह जो लाबन था, जिसकी मैंने आपको स्टोरी भी सुनाई। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी पहचान ना खो जाए, आप कहीं गुम ना हो जाए, आप भी यीशु मसीह को पहने। जाहिरी पहनावे से ज्यादा अंदर की पाकीज़गी और नेकी मैटर करती है, जो मसीह यीशु को पहनने से आती है, जो मसीह यीशु को हासिल करने से आती है। उसके बाद आखिरी जो बात है वो कि क्या आपके जहन में सवाल उठता होगा, फिर क्या सारी चीजें पहनना गुनाह है? इस पर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये मैटर करता है आपकी नीयत का, आपकी सोच क्या है, आप किस सोच के मालिक हैं और आप किस सोच के साथ उन चीजों का इस्तेमाल करते हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या हम दिखावे के लिए ये सारी चीजें करते हैं, या क्या हमारे बदन जो है वो खुदा की हैकल के लिए इस्तेमाल होते हैं, खुदा की हैकल है, या फिर हमने अपने बदनों को एक इश्तहारी बोर्ड बना रखा है कि हम इश्तहार बनाकर अपने आप को इस्तेमाल कर रहे हैं, अपने जिस्म को इस्तेमाल कर रहे हैं दूसरों के काम के लिए, दूसरों की एडवर्टाइजमेंट के लिए हम इस्तेमाल हो रहे हैं। आपको पता है, जब हम दूसरों की दी हुई चीजें इस्तेमाल करते हैं तो हम उनको प्रमोट करते हैं, हम उनको जाहिर करते हैं। तो क्या हम एक इश्तहारी बोर्ड बने हुए हैं? आज ये हमारे लिए एक सवालिया निशान है।
ہمارے لیے سوچنے کی بات ہے. تو پھر کیا یہ دکھاوے کی چیزوں نے ہمارے دل کو اندھا کر دیا ہے؟ لیکن بائبل مقدس تو ہمیں کیا کہتی ہے؟ بائبل مقدس ہمیں دعوت دیتی ہے کھلے عام. بائبل مقدس رومیو کے خط کے 12ویں باب کے اندر چلتے ہیں ہم. رومیو کے خط کے 12ویں باب کی رومیو کے خط کے 12ویں باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے کہ اپنے بدنوں کو کیا کرو؟ اپنے بس اے بھائیوں، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو. یہی تمہاری مقبول عبادت ہے. اپنے بدنوں کو ایسی قربانی ہونے کے لیے پیش کرو. بائبل مقدس ہمیں دعوت دیتی ہے کھلے عام، ہمیں دعوت دے رہی ہے آؤ یہ کرو. خدا کی نظر میں مقبول ہونے کے لیے ایسے کام کرو، بلکہ وہ نہ کرو جو خدا کو نامقبول ہے. تو آج کی عملی باتیں جو آپ سیکھتے ہیں، آج کی ویڈیو میں ہم نے سیکھی، آج کی ویڈیو میں جو ہم نے کی ہیں عملی باتیں، ان میں سے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ ہر اس چیز کو اپنی زندگی سے نکال دیں جو آپ کو خدا سے دور کرتی ہے. دوسرا یہ کہ آپ خدا سے یہ دعا کریں کہ خدا تو مجھے اپنی پہچان میں بڑھنا سکھا، نہ کہ میں دنیا کی چیزوں میں اپنے لیے پہچان تلاش کروں. اور تیسری بات کہ آپ روزانہ بائبل مقدس کو پڑھیں اور بائبل مقدس کا استعمال کریں، کیونکہ یہی آپ کے لیے ایک روحانی زیور ہے. چوتھی بات کہ اپنی انفرادیت کو خدا کے کلام سے تعمیر کریں، نہ کہ دنیا کے فیشن سے. اپنی زندگی، اپنی پرسنالٹی کو خدا کے کلام سے آراستہ کریں، دنیا کی چیزوں سے، فیشن سے آراستہ نہ کریں. اس کے بعد پانچویں اور آخری جو بات ہے وہ یہ ہے کیونکہ اگر آپ آزاد ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ کو فیل ہوا ہے کہ آپ اس طرح کی چیزوں کے غلامی کے اثر میں ہیں، آپ اس طرح کی چیزوں کے زیر اثر ہیں، آپ آزاد ہونا چاہتے ہیں، تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح آپ کو آزاد کر سکتا ہے، کیونکہ وہی ہے جو ہمیں آزادی دیتا ہے. اگر آپ آزاد ہونا چاہتے ہیں اور اگر خدا ہمیں آزاد کرنا چاہے تو واقعی ہم آزاد ہوں گے. اور آپ اگر آزاد ہونا چاہتے ہیں تو یسوع مسیح پر ایمان لائیں اور اس کو پکاریں، وہ آپ کو ضرور آزاد کرے گا. دوستوں، اگر آج آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ضرور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ دوسرے بہن بھائی بھی ان چیزوں کو سیکھیں، ان کے بارے میں تعلیم حاصل کریں، جانیں اور اپنے آپ کو خدا کے کلام سے باہر نہ جاتے ہوئے ان چیزوں کا استعمال کریں اور خدا کے تحت اس کے حکم کے مطابق اپنی زندگی گزاریں. اور ضرور آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہماری آنے والی نئی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. اور ایک اہم بات، ایک اناؤنسمنٹ آپ کے لیے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے کوئی خاص ویڈیو بنائی جائے کسی خاص موضوع پر، تو آپ ضرور کامنٹ باکس میں ہمیں وہ موضوع لکھ سکتے ہیں. آپ کے لیے خدا کے فضل سے اور نہایت محنت کے ساتھ آپ کے لیے وہ موضوع تیار کیا جائے گا اور وہ آپ تک ضرور پہنچایا جائے گا. گاڈ بلیس یو آل.